अमेरिका ने सऊदी अरब को 300 पैट्रियट मिसाइल और इमारात को $2 बिलियन के एयर डिफेंस सिस्टम्स देने का फैसला किया है। श्रीलंका की आदिवासी औरतें गल्फ में काम करने की ख्वाहिशमंद हुकूमत से मदद करने का मुतालबा। तुर्की के बास्फोरस इलाके में अनाज से लदा हुआ यूक्रेनी मालबरदार जहाज पहुंच चुका है, जहां उसका मुआयना किया गया। अब उसकी मंजिल लेबनान की तराबलस बंदरगाह है। आज ये भी बताएंगे कि इमाम हरम को इसराइल नवाज यहूदियों ने क्यों निशाना बनाया और सऊदी अरब में क्या रद्द अमल हुआ, और ये भी कि काबा और आपके दरमियान अब कुछ भी हायल नहीं। काबे को नया गिलाफ पहनाया गया और तवाफ करने वालों और काबे के दरमियान तमाम रुकावटें खत्म कर दी गईं। आज बुध का दिन और अगस्त की 3 तारीख है। अरब देश के सुनने वालों को फैजुल हक का सलाम। अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे फौरन सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको अरब दुनिया की अहम खबरें वक्त पर मिलती रहें। अमेरिका सऊदी अरब को $3 बिलियन के पैट्रियट मिसाइल और दूसरे दिफाई साजोसामान और इमारात को $2 बिलियन के एयर डिफेंस सिस्टम्स बेचने का फैसला कर चुका है। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा है कि वो सऊदी अरब को 3 पैट्रियट मिसाइल के साथ साथ टेस्टिंग सिस्टम्स और दीगर सामान देगा। साथ ही उसका टेक्निकल, इंजीनियरिंग और लॉजिस्टिक सपोर्ट भी फराहम करेगा। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने यह भी बताया है कि वो इमारात को $2 बिलियन के एयर डिफेंस सिस्टम्स देने का भी ऐलान किया है, लेकिन उसकी तफसीलात नहीं बताई हैं। हाल ही में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने सऊदी अरब का दौरा किया था और बादशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की थी। यूक्रेन के अनाज से लदा हुआ जहाज तुर्की के शहर इस्तांबुल के शुमाली साहिल के करीब बास्फोरस स्ट्रेट पहुंच चुका है, और जहां उसे रूसी और यूक्रेनी अफसरों का इंतजार था जिन्होंने उसका मुआयना किया, और अब वो लुबनान के साहिली शहर तराबलस की बंदरगाह की तरफ रवाना हो जाएगा। इस जहाज का नाम राजूनी है, जिस पर सिरालियोन का परचम लहरा रहा है। ये मंगल को बास्फोरस की राहदारी तक पहुंचने से एक दिन कबल ही यूक्रेन के ओडिशा बंदरगाह से रवाना हुआ था। उस पर 26,000 टन अनाज लदा हुआ है। यूक्रेन पर रूसी हमलों और जंग की वजह से यूक्रेन का अनाज फंसा रह गया था। यूक्रेन यूरोप और मशरिक़ वस्ता को अनाज सप्लाई करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है, लेकिन तुर्की ने यूक्रेन के अनाज को इंटरनेशनल मार्केट में पहुंचाने के लिए रूस और यूक्रेन के दरमियान सालिसी की ताकि दुनिया में अनाज की कमी न हो, जिसका अंदेशा इस जंग की वजह से पैदा हुआ था। तुर्की की डिफेंस मिनिस्ट्री ने कहा है कि ये माल बरदार जहाज बास्फोरस स्ट्रेट पर मखसूस की गई जगह पर खड़ा है और बुध को उसका मुआयना शुरू हुआ है। रूसी ये तस्दीक करना चाहते थे कि उस पर अनाज ही लदा हुआ है। तुर्की के एक सीनियर अफसर ने एजेंसी राइटर्स को बताया है कि जब तक कि पीसफुल ट्रांजिट का मुआहदा है तब तक तवक्को है कि रोजाना ही यूक्रेनी अनाज से लदा हुआ कोई न कोई जहाज यहाँ से गुजरेगा। उस मुआहदे को तुर्की की एक बड़ी डिप्लोमेटिक कामयाबी बताया जा रहा है। यूक्रेन की अथॉरिटीज का कहना है कि अनाज से लदे हुए 17 और मालबरदार जहाज ब्लैक सी पर वाक़े कई यूक्रेनी बंदरगाहों से रवानगी के इंतजार में हैं। श्रीलंका के जिला पोलोनारोआ की रहने वाली आदिवासी औरतों के लीडर के लिसोनोना ने अपने मुल्क की हुकूमत से कहा है कि वो फाइनेंशियल क्राइसिस का शिकार औरतों को गल्फ में मुलाजमत हासिल करने में मदद करे। श्रीलंका के रोजनामा डेली न्यूज ने बताया है कि ये आदिवासी औरतें अपने घर की माली हालत सुधारने के लिए गैर मुल्की आमदनी चाहती हैं। उनका कहना है कि उससे मुल्क की बिगड़ी हुई माली हालत के सुधार में भी मदद मिलेगी। श्रीलंका शदीद माली क्राइसिस का शिकार है, जिसकी वजह से वहां उथल पुथल मची हुई है। लेसियोनोना ने अखबार को बताया कि उस जिले के 3000 खानदानों के 8000 लोग शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं।
انہوں نے کہا کہ اس کی وجہ سے وہاں کی زیادہ تر عورتیں عرب گلف ملک جا کر کام کرنا چاہتی ہیں تاکہ وہ اپنے خاندان اور ملک کی مدد کر سکیں۔ سعودی عرب کے شہر بریدہ میں کھجوروں کا ایک فیسٹیول چل رہا ہے جس میں 45 سے زیادہ قسموں کے کھجور نمائش اور فروخت کے لیے پیش کیے گئے ہیں۔ اگر آپ کہیں قریب میں قیام کرتے ہیں تو انواع و اقسام کے کھجور دیکھنے کا یہ موقع جانے نہ دیں۔ ہزاروں لوگ وہاں آ رہے ہیں۔ یہاں سکری کھجور کے 3 کلو کے کارٹن کی قیمت 50 سے 300 ریال ہے۔ یہاں آپ سقائی، شقرہ، حشیشی، نبوتالی، سکریہ حمرہ، روثان، مکتومی اور بریمی اور نہ جانے کون کون سی کھجوریں ہیں جن کا ہم نے نہ نام سنا ہے اور نہ انہیں دیکھا ہے۔ اس لیے بھی یہ نمائش یا فیسٹیول دلچسپی کا مرکز بنا ہوا ہے۔ آپ کو 2 سال سے کعبہ کا لمس حاصل نہ ہوا ہو تو اب ایک اچھی خبر، کعبہ کے اطراف میں جو رکاوٹیں تھیں ہٹا دی گئی ہیں۔ اب آپ جائیں گے تو کعبہ کو چھونے کا شرف حاصل کر سکیں گے۔ حرمین شریفین کے انتظامی ادارے نے اعلان کیا ہے کہ عمرے کا موسم شروع ہوا ہے اور اس کے ساتھ ہی یہ رکاوٹ ختم کر دی گئی ہے جو 2 سال تک کورونا کی وبا کی وجہ سے حائل کر دی گئی تھی۔ اس سے قبل 1 محرم الحرام کو کعبہ کا نیا غلاف پہنایا گیا تھا۔ سعودی عرب میں حرم مکی کے امام صالح بن حمید کی حمایت میں سوشل میڈیا پر مہم اس وقت شروع ہو گئی جب انہوں نے جمعہ کے دن خطبے کے دوران یہودیوں کے ظلم و بربریت کے خلاف بارگاہ خداوندی میں دعا کی۔ حرم مکی کے منبر پر کھڑے ہو کر دعا کے دوران انہوں نے یہودیوں اور اسرائیلیوں کو غاصب بتایا تھا۔ اس پر بعد اسرائیلی شخصیات نے سوشل میڈیا پر مطالبہ کیا تھا کہ انہیں امام حرم کے منصب سے برطرف کر دیا جائے۔ کسی یہودی نے مطالبہ کیا کہ سعودی عرب کو اس خطبے کی مذمت کرنی چاہیے۔ ایک یہودی ڈیوڈ جلال نے ٹویٹر پر لکھا کہ کل ہم نے جب بھارت میں اہانت رسول کا واقعہ پیش آیا تھا تو ہم نے بھارتی وزیر اعظم مودی کے خلاف #اللہ رسول اللہ یا مودی کا ساتھ دیا تھا۔ آج کعبہ سے یہودیوں کو قتل کرنے کی بات کہی جا رہی ہے جو افسوسناک ہے۔ اس پر سوشل میڈیا پر پورا سعودی عرب ابل آیا اور 2 دن تک کلنا شیخ بن حمید # چلا اور لوگوں نے دنیا کی اس اسرائیل نواز دہشت گرد قوم یہود کو آڑے ہاتھوں لیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا ہے جب جولائی کے وسط میں امریکی صدر جو بائیڈن سعودی عرب آئے اور چاہتے تھے کہ ریاض اور تل ابیب کے درمیان مفاہمت کی کوئی شکل نکل آئے، لیکن خار ہوئے۔ سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا ہے اور اس کا سرکاری موقف یہ ہے کہ جب تک مسئلہ فلسطین حل نہیں ہو جاتا اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات نارمل نہیں ہو سکتے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں اور آپ کو چھوڑے جاتے ہیں حرم مکی کی اس دعا کے ساتھ جو سب کے دل کی دھڑکن ہے۔ سنیں اور آمین کہیں۔ خدا حافظ۔ اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك، اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك، اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك، اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك، اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.